सुप्रीम कोर्ट का मखसूस नशिस्तें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को देने का फैसला आने के बाद सीनियर सहाफ़ी मोहम्मद मालिक कहते हैं कि चीफ इलेक्शन कमिश्नर को अगर ज़रा सी भी अपनी इज्जत की परवाह है तो उनको वापस घर चले जाना चाहिए। अज़मा बुखारी कहते हैं कि मुबारक हो, ज़ाती पसंद, बचपन की मोहब्बत और क्रश जीत गया। आइन, कानून, इदारे सबका क्या है, अपने लाडले के लिए सब जूते की नोक पर ही अच्छे लगते हैं। लाडले की जय हो, सारा मुल्क इन दहशतगर्दों की डिक्टेशन और फसाद के हवाले कर दो। इत्तेफाकन केस सुन्नी इत्तेहाद तहरीक का था, लेकिन रिलीफ तहरीक फसाद को हीरे जनाब हीरे। और उसके अलावा मोहम्मद इमरान जो कि कोर्ट रिपोर्टर हैं, वो ये कहते हैं तहरीक इंसाफ को नशिस्तें मुबारक। फ़ैसला कितना मुश्किल था इसका अंदाज़ा इस बात से लगा लें कि काजी साहब अपने पैनल जजेस से बार बार पढ़वा रहे हैं कि वो ये दरख्वास्तें मुस्तरद कर रहे हैं। ऐसा पहले कभी नहीं हुआ कि अक़लियती फ़ैसला भी कोर्ट में पढ़ा जाए। वो बस फ़ैसले का हिस्सा होता है जिसे बाद में तहरीरी फ़ैसला देखकर रिपोर्ट किया जाता रहा है। उसके अलावा सुप्रीम कोर्ट के फ़ैसले से पहले शाहराह दस्तूर पर गैर मामूली सूरत हाल थी। फ़ौजी ट्रक भी पहुंच गए थे, पुलिस की भारी नफरी भी तैनात की गई थी, मोबाइल सिग्नल्स भी बंद कर दिए गए थे। उसके अलावा साबिक सेक्रेटरी सुप्रीम कोर्ट बार आफ्ताब बाजवा ने इलेक्शन कमीशन के ख़िलाफ़ गद्दारी का मुकदमा दर्ज करने का ऐलान कर दिया है। मुस्तफ़ा नवाज़ खोकर जो कि एक वकील भी हैं और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के साबिक रहनुमा भी रह चुके हैं, उनका एक ट्वीट सामने आ गया है। वो ये कहते हैं कि आज का फ़ैसला जहां जमहूरी अमल की फतह है, वहीं इस्टेब्लिशमेंट और उनके हुकूमती हवारियों को कड़ाके का जवाब है। जजों को धमकियां, उनके घरों में कैमरों की तनसीबात और झूठे रेफरेंसेस का रद्द अमल भी है। अदलिया का अगला हदफ अब मुतनाज़े इलेक्शंस होंगे। फॉर्म 47 वालों के दिन अच्छे नज़र नहीं आ रहे। उसके अलावा मारिया मेमन कहती हैं कि फॉर्म 45-47 की बारीक वारदात डाली गई, बेशर्मी की तमाम हदें पार की गई हैं। अगर धांधली की तहकीकात न हुई तो आगे आने वाले हर इलेक्शन पर सवालात उठेंगे। फिर इन लोगों का फोकस इलेक्शन पर नहीं होगा, बल्कि फॉर्म 47 को मैनेज कैसे करना है, यही इनका फोकस होगा। ज़रूरी है तहकीकात हों और मामले को मंतकी अंजाम तक पहुंचाया जाए। उसके अलावा अब्दुल मुईज़ जाफरी साहब जो कि सीनियर एडवोकेट हैं, उन्होंने कहा है कि इट्स सैयद हसन अज़हर रिजवी, रिमेंबर द नेम, इनका नाम याद रखें, बिकॉज इट इज़ हिज वोट दैट स्वंग दिस मेजॉरिटी। वो ये कहते हैं कि सैयद हसन अज़हर रिजवी का नाम याद रखें क्योंकि उनके वोट की वजह से मेजॉरिटी तब्दील हुई। और उसके बाद वो ये कहते हैं द कॉन्स्टिट्यूशन इज़ सेफ फॉर नाउ। वो ये भी कहते हैं कि आइन अब महफूज है अभी के लिए। द सुप्रीम कोर्ट जस्ट अनाउंस्ड द रिटायरमेंट ऑफ जस्टिस काजी फाइज ईसा ऑन अक्टूबर 26, 2024। उन्होंने ये कहा है कि सुप्रीम कोर्ट ने काजी मोहम्मद फाइज ईसा की रिटायरमेंट का ऐलान कर दिया है, जो कि 26 अक्टूबर 2024 को हो जाएगी। उसके अलावा सुप्रीम कोर्ट के मखसूस नशिस्तों के फैसले पर वज़ीर कानून आज़म नज़ीर तारड़ ने रद्द अमल देते हुए कहा है कि हुकूमत नज़र सानी की दरख्वास्त दायर करेगी या नहीं, अभी नहीं बता सकता। आज़म नज़ीर तारड़ ने कहा कि सुप्रीम कोर्ट के फैसले से हुकूमत को कोई ख़तरा नहीं, हमारे पास अब भी 209 अरकान की अक्सरियत है। उनका कहना था कि मखसूस नशिस्तों से मुतल्लिक फ़ैसला अभी पूरा नहीं देखा, हुकूमत नज़र सानी की दरख्वास्त दायर करेगी या नहीं अभी नहीं बता सकता। उसके अलावा सीनियर सहाफ़ी हामिद मीर ये कहते हैं कि सुप्रीम कोर्ट के 8 जजों का अक्सरियती फ़ैसला तहरीक इंसाफ की कानूनी फ़तह है, लेकिन सियासी फ़तह के लिए कामयाब सियासी हिकमत अमली की ज़रूरत है, जिसके लिए सबसे पहले तहरीक इंसाफ के अंदरूनी इख्तिलाफ़ात पर काबू पाने की ज़रूरत है। उसके अलावा सीनियर कोर्ट रिपोर्टर और सीनियर सहाफ़ी मतीउल्लाह जान साहब ये कहते हैं कि 13 जनवरी का भूला 12 जुलाई को वापस आ जाए तो उसे भूला नहीं कहते।
اس کے علاوہ سینئر صحافی غریدہ فاروقی لکھتی ہیں جو پارٹی پاکستان تحریک انصاف پارلیمان میں موجود ہی نہیں، اسے از خود سپریم کورٹ کے ایک فیصلے کے ذریعے بنا کسی عام انتخابات کے پارلیمان میں شامل کیا جا رہا ہے۔ سپریم کورٹ قومی اسمبلی تشکیل دے رہی ہے، اور صرف یہی نہیں، سپریم کورٹ نے آج کے فیصلے کے ذریعے فلور کراسنگ کو بھی قانونی اور جائز قرار دے دیا ہے۔ سپریم کورٹ نے الیکشن کمیشن اختیارات میں بھی مداخلت کر دی۔ پاکستان تحریک انصاف کیس میں فریق ہی نہیں، لیکن ریلیف ان کو دے دیا گیا۔ کئی ماہ گزرنے کے بعد قومی اسمبلی تشکیل ہونے کے بعد بھی مخصوص سیٹوں کی فہرست دی جا سکتی ہے۔ سپریم کورٹ نے نیا الیکشن قانون بنا دیا۔ 8 ججز کے فیصلے نے ملک میں آئین اور قانون کا قتل عام کیا ہے۔ آئین کو ری رائٹ کیا جا رہا ہے۔ 8 ججز کے فیصلے نے ایک نیا نظریہ ضرورت جنم دیا ہے، آئین اور قانون کا قتل عام۔ اس کے علاوہ کامران خان صاحب یہ کہتے ہیں کہ آج سپریم کورٹ کا تاریخ ساز فیصلہ آ گیا ہے۔ الیکشن کمیشن کی بڑی رسوائی ہوئی ہے۔ مکمل الیکشن 2024 پہلے ہی عالمی رسوائی کا شکار ہو چکے ہیں۔ حامد میر صاحب نے ایک اور خبر بھی دی، وہ یہ کہتے ہیں کہ شہباز شریف اور ان کے وزراء ایوان صدر میں ظہرانے پر موجود تھے۔ جیسے ہی انہیں مخصوص نشستوں کے فیصلے کی خبر ملی، مایوسی سے ان کے چہرے لٹک گئے، انہیں یقین ہی نہیں آ رہا تھا۔ اس کے علاوہ اب فیصلے پر آتے ہیں۔ سپریم کورٹ کے فل بینچ نے پارلیمنٹ کی مخصوص نشستوں کے حصول کے لیے تحریک انصاف کی حمایت یافتہ سنی اتحاد کونسل کی درخواست پر مقدمے کا محفوظ شدہ فیصلہ سنا دیا ہے۔ قومی اسمبلی کی مخصوص نشستیں پاکستان تحریک انصاف کا حق قرار پائی ہیں۔ 8 ججوں کے مقابلے میں 5 کی مخالفت سے اکثریتی فیصلہ جسٹس منصور علی شاہ نے سنایا، جس کے مطابق پاکستان تحریک انصاف کی مخصوص نشستیں حکومتی اتحاد میں شامل جماعتوں کو دینے اور پشاور ہائی کورٹ کی جانب سے اسے برقرار رکھنے کے دونوں فیصلے بھی کالعدم قرار دے دیے ہیں۔ اور اس کے علاوہ مخصوص نشستوں سے متعلق محفوظ شدہ فیصلے میں کہا گیا ہے کہ مخصوص نشستیں تحریک انصاف کا حق تھیں۔ پاکستان تحریک انصاف سیاسی جماعت تھی اور ہے۔ آئین کے مطابق کسی بھی سیاسی جماعت سے انتخابی نشان نہیں لیا جا سکتا۔ الیکشن کمیشن کا مخصوص نشستوں سے متعلق نوٹیفیکیشن کالعدم قرار دیتے ہوئے سپریم کورٹ نے اپنے فیصلے میں کہا ہے کہ انتخابی نشان واپس لینا سیاسی جماعت کو انتخابات سے باہر نہیں کر سکتا۔ انتخابی نشان ختم ہونے سے کسی جماعت کا الیکشن میں حصہ لینے کا حق ختم نہیں ہوتا۔ چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کی سربراہی میں سپریم کورٹ کے 13 رکنی فل کورٹ بینچ کی جانب سے فیصلہ جسٹس منصور علی شاہ نے لکھا ہے، جبکہ جسٹس حسن اظہر رضوی، جسٹس عرفان سعادت خان، جسٹس منیب اختر، جسٹس محمد علی مظہر، جسٹس عائشہ ملک، جسٹس منصور علی شاہ، جسٹس اطہر من اللہ اور جسٹس شاہد وحید اکثریتی فیصلے کا حصہ ہیں۔ چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ، جسٹس جمال خان مندوخیل، جسٹس نعیم اختر افغان، جسٹس امین الدین خان نے درخواستوں کی مخالفت کی، جبکہ جسٹس یحییٰ آفریدی نے اختلافی نوٹ تحریر کیا۔ جسٹس منصور علی شاہ کے مطابق فیصلے کی وجوہات کا ذکر بعد میں کیا جائے۔ پاکستان تحریک انصاف کو خواتین اور غیر مسلموں کی مخصوص نشستوں کا حقدار قرار دیتے ہوئے جسٹس منصور علی شاہ نے کہا ہے کہ تحریک انصاف سیاسی جماعت تھی اور ہے۔ تحریک انصاف فیصلے کے 15 روز میں مخصوص نشستوں کے لیے نام جمع کرائے۔ مخصوص نشستوں کے کیس میں کب کیا ہوا؟ 8 فروری انتخابات کے بعد مارچ میں الیکشن کمیشن آف پاکستان نے 4-1 کی اکثریت سے فیصلہ جاری کیا، جس میں کہا گیا کہ سنی اتحاد کونسل کو پارلیمنٹ میں مخصوص نشستیں نہیں مل سکتی، کیونکہ اس جماعت نے انتخابات سے پہلے مخصوص نشستوں کے لیے امیدواروں کی فہرستیں جمع نہیں کرائیں۔ الیکشن کمیشن نے یہ بھی فیصلہ کیا کہ یہ نشستیں پارلیمنٹ میں موجود دوسری جماعتوں کو تقسیم کر دی جائیں گی۔ 14 مارچ کو پشاور ہائی کورٹ نے بھی الیکشن کمیشن کے اس فیصلے کو برقرار رکھتے ہوئے سنی اتحاد کونسل کی استدعا مسترد کر دی۔ اس کے بعد سنی اتحاد کونسل کے چیئرمین صاحبزادہ حامد رضا نے اپریل میں اس فیصلے کو سپریم کورٹ آف پاکستان میں چیلنج کیا۔
6 मई को सुप्रीम कोर्ट के सीनियर जज जस्टिस मंसूर अली शाह की सरबराही में अदालत उज़्मा के एक बेंच ने पेशावर हाई कोर्ट और इलेक्शन कमीशन के फैसलों को मुअत्तल करते हुए मामला 3 रुकनी जजेस कमेटी को भिजवा दिया, जिसने 31 मई को इस मामले पर समाअत के लिए फुल कोर्ट तश्कील दिया। फुल कोर्ट में इस मुकदमे की पहली समाअत 3 जून को हुई। पहली समाअत के मौके पर सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल के वकील फैसल सिद्दीकी एडवोकेट ने अदालत को मखसूस नशिस्तों की तादाद के बारे में बताया। इस समाअत पर चीफ जस्टिस ने फैसल सिद्दीकी एडवोकेट को सूबा खैबर पख्तूनख्वा को केपी कहने से मना किया और कहा कि वहाँ के लोग बुरा मानते हैं। उसके अलावा उसी समाअत पर जब दीगर तमाम जमातों ने सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल की दरख्वास्त की मुखालफत की तो चीफ जस्टिस ने रिमार्क्स दिए कि इसका मतलब यह है कि आप तमाम लोग इजाफी नशिस्तें रखना चाहते हैं, लीडर के बगैर पार्टी की कोई हैसियत नहीं। एक मौके पर चीफ जस्टिस ने जमीयत उलमाए इस्लाम फे के वकील कामरान मुर्तज़ा से दरियाफ्त किया कि आपकी जमात का पूरा नाम क्या है, जिस पर उन्होंने कहा कि हमारी जमात का नाम जमीयत उलमाए इस्लाम पाकिस्तान है। इस पर जस्टिस जमाल खान मंदोखेल बोले, अगर आपकी जमात से फे निकाल दें तो क्या हैसियत होगी। इस पर कामरान मुर्तज़ा बोले, पार्टी का लीडर निकल जाए तो किसी की कोई हैसियत नहीं रहती। और उसके बाद पहली समाअत के मौके पर जब जजेस ने फैसल सिद्दीकी एडवोकेट पर सवालात की बौछार की तो चीफ जस्टिस ने उन्हें जवाब देने से रोक दिया और कहा कि हम आपको सुनने के लिए यहाँ बैठे हैं, हम अपना फैसला कर लेंगे। साथ ही उन्होंने कहा कि अज़राहे तफन्नुन यानी मजाक में एक बात का जिक्र करना चाहूँगा। मैं एक बार एक अदालत में पेश हुआ तो बेंच से कहा कि आप अगर फैसला कर चुके हैं तो मैं अपना केस ख़त्म करता हूँ। इस पर जस्टिस मुनीब अख्तर ने खासा बुरा महसूस किया और बोले, ये एक गैर जिम्मेदाराना बयान है। फुल कोर्ट में हर जज को सवाल पूछने का इख्तियार और हक़ हासिल है। इस किस्म का गैर जिम्मेदाराना बयान तस्लीम नहीं किया जा सकता। उसके अलावा चीफ जस्टिस ने बारहा सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल के वकील को बताया कि आप पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वकील नहीं हैं। एक मौके पर उन्होंने कहा कि मेरे कलम ने आधे घंटे से कुछ नहीं लिखा। इस पर फैसल सिद्दीकी एडवोकेट बोले, आप लिख लें, कहीं आपका कलम खुश्क ना हो जाए। उसके अलावा 4 जून की समाअत में जस्टिस मुनीब अख्तर ने बल्ले का निशान वापस लिए जाने वाले फैसले पर तनकीद करते हुए कहा कि सियासी जमात को इंतखाबी निशान से महरूम करना इस सारे तनाज़े की वजह बना और सुप्रीम कोर्ट ने इंतखाबी निशान वापस लेने का फैसला बरकरार रखा था। उन्होंने कहा कि कानूनी गलतियों की पूरी सीरीज़ है जिसका आगाज़ यहाँ से हुआ था। इस पर चीफ जस्टिस ने कहा कि क्या सुप्रीम कोर्ट फैसले में ये लिखा हुआ है कि बल्ले का निशान किसी और को अलॉट नहीं हो सकता, जिस पर फैसल सिद्दीकी एडवोकेट बोले, अदालती फैसले में ऐसा कुछ नहीं लिखा। तो चीफ जस्टिस ने कहा कि आपका बहुत शुक्रिया। इस पर जस्टिस मोहम्मद अली मजहर बोले, सुप्रीम कोर्ट में केस इंतखाबी निशान का नहीं, इंट्रा पार्टी इंतखाबात का था और अदालत ने यह भी कहा था कि मखसूस नशिस्तों के मामले पर कोई इशू हुआ तो रुजू कर सकते हैं। इस मौके पर चीफ जस्टिस बोले, हमने तो नहीं कहा था कि इंट्रा पार्टी इंतखाबात न करवाएं, वो करवा लेते तो सारे मसले हल हो जाते, सारा मलबा इस अदालत पर न डालें। 4 जून की समाअत में चीफ जस्टिस ने कहा कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने इंट्रा पार्टी इंतखाबात न करवा कर अपनी पार्टी के लोगों को जमहूरी हक से महरूम रखा। जमहूरियत की बात करनी है तो फिर पूरी की जाए। 4 जून ही की समाअत में बेंच के रुकन जस्टिस अथर मिनुल्लाह ने रिमार्क्स दिए कि असल स्टेक होल्डर्स वोटर है जो हमारे सामने नहीं। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ मुसलसल शिकायत कर रही थी, लेवल प्लेइंग फील्ड नहीं मिल रही। इस पर चीफ जस्टिस बोले, वो शिकायत हमारे सामने नहीं। तो जस्टिस अथर मिनुल्लाह ने जवाब दिया कि हम बुनियादी हुकूक के मुहाफ़िज़ हैं, हमें देखना है वोटर्स के हुकूक का तहफ़्फ़ुज़ कैसे हो सकता था। एक जमात मुसलसल शफाफ मौका न मिलने का कह रही थी और ये पहली बार नहीं था। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का सुन्नी इत्तेहाद से इदगाम एक गलती। एक मौके पर चीफ जस्टिस ने कहा कि आज़ाद उम्मीदवार सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल में न जाते तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का केस अच्छा था। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जाकर कह सकती थी ये हमारे लोग हैं, नशिस्तें हमें दो। किस दलील पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का ये मौक़िफ़ मुस्तरद होता। 24 जून की समाअत में चीफ जस्टिस ने कहा कि मुंतखब होने के बाद अगर आज़ाद उम्मीदवार पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ज्वाइन करते तो मेरे हिसाब से आपका केस अच्छा होता। कल सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल को कंट्रोल करने वालों का मूड बदला तो आप कहीं के नहीं रहेंगे।
اس کے علاوہ 24 جون کو مقدمے کی تیسری سماعت پر جسٹس اطہر من اللہ نے ایک بار پھر انتخابی نشان والے فیصلے پر تنقید کرتے ہوئے کہا کہ انتخابی نشان چلے جانے کے بعد سیاسی جماعت نہیں رہی، لیکن الیکشن کمیشن کی فہرست میں موجود ایک سیاسی جماعت تو ہے اور الیکشن کمیشن نے اسے ان لسٹڈ سیاسی جماعت تو قرار دیا ہے۔ اس پر چیف جسٹس بولے کہ پاکستان تحریک انصاف اگر اب بھی سیاسی پارٹی کا وجود رکھتی ہے تو انہوں نے دوسری جماعت میں کیوں شمولیت اختیار کی؟ اگر اس دلیل کو درست مان لیا جائے تو آپ نے دوسری جماعت میں شمولیت اختیار کر کے خودکشی کیوں کی؟ یہ تو آپ کے اپنے دلائل کے خلاف ہے۔ ایک موقع پر چیف جسٹس نے کہا کہ صدر مملکت کا تعلق پاکستان تحریک انصاف سے تھا، انہوں نے انتخابات کی تاریخ کیوں نہیں دی؟ پاکستان تحریک انصاف نے تو انتخابات رکوانے کی کوشش کی تھی۔ چیف جسٹس قاضی فائز نے سابق وزیر اعظم عمران خان کے بارے میں کہا کہ وہ وزیر اعظم تھے، اپنی جماعت میں انٹرا پارٹی انتخابات کیوں نہ کروا سکے؟ پاکستان تحریک انصاف کو ہمارے سامنے آنا چاہیے تھا۔ چیف جسٹس اور جسٹس منصور علی شاہ نے کہا کہ مخصوص نشستوں کے معاملے پر سنی اتحاد کونسل کی بجائے پاکستان تحریک انصاف کو درخواست دائر کرنی چاہیے تھی۔ جسٹس اطہر من اللہ نے 24 جون اور 9 جولائی کی سماعت پر کہا کہ جو کچھ 2018 کے انتخابات میں ہوا وہی 2024 کے انتخابات میں بھی ہوا۔ جسٹس اطہر من اللہ مسلسل اس بات پر زور دیتے رہے کہ ایک سیاسی جماعت کو انتخابات سے باہر کرنا غلطی تھی۔ مخصوص نشستوں کے کیس میں کن سوالات پر بحث ہوئی؟ کیا خواتین اور اقلیتوں کے لیے مخصوص یا اضافی نشستیں دوسری جماعتوں میں تقسیم ہو سکتی ہیں؟ کیا سنی اتحاد کونسل نے عام انتخابات میں حصہ لیا؟ کیا سنی اتحاد کونسل ایک پارلیمانی جماعت کے معیار پر پورا اترتی ہے؟ اگر آزاد امیدوار اپنی جماعت بنا لیں تو کیا وہ مخصوص نشستوں کے حقدار ہیں؟ انتخابات سے پہلے مخصوص نشستوں کی فہرستیں جمع نہ کروانے والی جماعت کیسے مخصوص نشستیں حاصل کر سکتی ہے؟ مخصوص نشستوں کے لیے متناسب نمائندگی کا اصول کیا ہے؟ جب پاکستان تحریک انصاف امیدواروں نے پارٹی ٹکٹ جمع کروائے تو الیکشن کمیشن نے انہیں آزاد امیدوار کیسے قرار دیا؟ سنی اتحاد کونسل کے منشور کے مطابق غیر مسلم رکن نہیں بن سکتا تو اقلیتی نشستیں کیسے دی جائیں؟